अस्सलाम वालेकुम। मोहम्मद अज़ीज़ सिद्दीक अपने प्रोग्राम मैच न्यूज़ के साथ हाज़िर खिदमत है। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ जो वज़ीर-ए-आज़म हाउस में इन हाउस होने वाली जो कैमरा ब्रीफिंग है उसका हिस्सा नहीं बना, और जेन्युइन जो इशू उन्होंने रेज़ किया है वो भी ज़रा समझना है। पाकिस्तानी फ़ौज ने क्या कामयाबी हासिल की अफ़गानिस्तान के हवाले से, और अब आके सबकी खुल गई हैं और अदालती दुनिया में आज क्या कुछ हुआ है। लाहौर हाई कोर्ट में मैं काफ़ी अहम केसेस में पेश हुआ था। सबसे पहला मामला तो आपको पता है स्ट्रे डॉग्स या आवारा कुत्तों के कॉन्टेक्स्ट के हवाले से, और कुत्तों के काटने से बहुत से वाक़यात हो चुके हैं सामने। सिर्फ पंजाब के अंदर महकमा सेहत के हवाले से जो खौफनाक इंकशाफात सामने आए, 2024 से 2025 अक्टूबर तक 4,36,000 से ज़ायद अफराद मुतासर हुए हैं, और सिर्फ डेरा गाजी खान में 25,863 केसेस हैं, मुल्तान में 25,000 है, रहीम खान का 26,000 है, रावलपिंडी में 24,000 है, राजनपुर में 22,000 के करीब, मियांवाली में, ठीक है ना। इसमें जो रिपोर्ट है उन्होंने मिनट्स ऑफ द मीटिंग दाखिल किए, फैसला किया कि सिर्फ नाकाबिले इलाज और ज़ख्मी कुत्तों को रहमदिली के साथ मारने की इजाज़त दी गई है। अब यहाँ बात, और आवारा कुत्तों की आबादी कंट्रोल करने के लिए नस्बंदी का तरीका अपनाया जाएगा। ये हालांकि मैं तो इत्तेफाक नहीं करता, एनिमल बर्थ कंट्रोल पॉलिसी के तहत कुत्तों को मारने पर पाबंदी आयद है। हम इस बात का सख्त खिलाफ है। वो कह रहा है जी मैं वैक्सीन मौजूद है, रेबीज़ अपना इम्यूनोग्लोबिन जो है और RIG जैसे इंजेक्शन की कमी, ये भी बात बड़ी वाज़ेह है। और मैंने आज सारी अदालत के सामने सूरत हाल रखी है कि जो हालात है, देखिए बात तो हकूक़ की हो रही है। इस तरह तो शेर भी तो जानवर है ना, उसको क्यों मार दिया जाता है? सड़कों में फिरने दे उसको, भी इंसान खाता है, वो खाता रहे। सारी बातों को सामने रखते हुए बहुत सी ऐसी चीज़ें मौजूद हैं रिकॉर्ड के ऊपर। तो ये बुनियादी तौर पर ये है, अगर आप उसको सेव करना चाहते हैं, इनके लिए सेफ होम बनाएं, स्ट्रीट डॉग्स को एक साइड पर रखें, मैं बिल्कुल आप लोगों के साथ हूँगा। लेकिन मौजूदा हालात के अंदर अब ये जो सारी बातों को सामने ना, तो कुत्तों के काटने के वाक़यात, ठीक है ना जी, और ये सारी अब चीज़ें सारी आ रही हैं, फंड जारी होना, बाकी चीज़ें बारी सामने। और एक बहुत ही अहम मामला जो है आपको पता है, मैं पहले भी कहा था CCD के हवाले से, हुकूमत पंजाब, ठीक है ना जी, बट IG पंजाब, CCD, चीफ सेक्रेटरी, होम सेक्रेटरी से जैसे शहराम सरवर के बाद है, और उनकी समात जो है ईद के बाद मुलतवी की है, 7 अप्रैल के लिए समात मुलतवी की है। और वफाकी हुकूमत के बारे में सवाल किया, उन्होंने क्या कर दिया, तो मैंने कहा जी डेथ एंड कस्टोडियल टॉर्चर का कानून जो है वो वफाक से मुताल्लिक है, तो वफाक का साथ होना ज़रूरी है ताकि वफाक लेकर आए। अब इस पर अदालत ज़रा मजाक आप कह दे कि जी UN को, मैं कहा जी आपने देखा नहीं है, मैं बुनियादी तौर पर बैन अवी कवानीन की पाबंदी की इस्तदा की है। तो इस पर मैं जज साहब को कहना पड़ा, शहराम सरवर साहब को, ये बात करके तो मैं भी फंस गया। 76 सफ़ात की पटिशन में पूरा आईन ही लिख लाए हैं, अदालत का इस्तेफ़ार किया था। और मैंने अब उनके सामने जुडिशल एक्टिविज़म पैनल की तरफ से बड़ी वजाहत तक रखा है कि अप्रैल 2025 से अब तक तकरीबन 900 से ज़ायद हलाकतें हो चुकी हुई। ह्यूमन राइट कमीशन की रिपोर्ट भी सामने आ चुकी हुई है ह्यूमन राइट, और 670 मुकाबलों का इंकशाफ भी हुआ है। लाहौर, फैसलाबाद और शेखपुरा में पुलिस मुकाबलों में गैर मामूली इजाफा हुआ है। FIRs का मतन एक जैसा है, शकू शबुहात पैदा करता है। अदालत पुलिस मुकाबलों की तस्दीक शुदा तफसीलात तलब करे। क्राइम कंट्रोल डिपार्टमेंट की कानूनी हैसियत को वाज़ेह किया जाए। CCD के क़याम, तरीक़ाकार और निगरानी के निज़ाम की तफसीलात भी मंगाई, और टॉर्चर एंड कस्टोडियल एक्ट पर अमल दरामद की तफसीलात भी तलब की जाए ताकि अदालत के सामने वो भी सामने आ जाए। मुहावरा अदालत कत्ल का सिलसिला बंद और जिम्मेदारों का तयन नहीं है। हम तो तारबनेशन की सोच है, खुदारा हमें निकलना पड़े। एक और बड़ा हमाम था, वो लोकल गवर्नमेंट के हवाले से था। बल्दियाती इंतखाबात बरवक्त और जमाती बुनियाद कराने के केस की समाअत हुई। लोकल गवर्नमेंट के रूल्स के मुताबिक 10 रोज़ में रिपोर्ट तलब कर ली है, और मैंने अदालत के सामने ये रखा कि जमाती बुनियादों की बात पर तो होगी, ये इलेक्शन कराएगा। इलेक्शन कमीशन ने कहा जी हाँ, मैं बाहर खड़े हुए उनके वकला से मेरी बात हुई, तो उन्होंने कहा जी बिल्कुल हम कराना चाहते हैं। हमने कहा कराएं इस बात को। ये जो बाकी हमने जो चैलेंज किया है, जो बाकी हमने सारी चीज़ें सारी छीड़ी हैं, वो अपनी जगह पर चलती जाए। और मुकामी नुमाइंदों के इंतज़ामी और माली इख्तियार से मुतालिक जो है ना, ये जो कि पंजाब हुकूमत कंट्रोल कर रही है, फिर सूबा फिर वो निचली सतह का जो है नेशनल फाइनेंस कमीशन से प्रोविंशियल फाइनेंस कमीशन तो काम नहीं करेगा कि जब आप सारे गुस्से रहेंगे सारी बातों को सामने रख सकते। तो हमने रेगुलेटरी कैप्चर का, बाकी चीज़ों का सारा सामने, और इलेक्शन कमीशन के सामने वादा किया था कि 10 जनवरी तक हल्का बंदियाँ सारा प्रोसेस आ जाएगा। और कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स के हवाले से तो वो अदालत की तरफ से बाकायदा ऑर्डर्स भी लिखे हुए थे, और उसमें ये ऑर्डर्स आए हुए हैं सारे, इसमें कहा हुआ है कि आप जनाब कंडक्ट ऑफ इलेक्शन रूल्स के हवाले से चीज़ सारी पूरी करें। और वो रूल्स अभी तक मुकम्मल नहीं। मैंने कहा काबीना को भी हल्ले अगर लिख दें आप ऑर्डर के अंदर के काबीना के सामने भी मोबिलाइज होगा, चीज़ें सारी सामने आ गई, ताकि काबीना इस सारे कानून को जल्द अज जल्द पास कर जाए। जैसे सुल्तान तनवीर साहब के पास ये इस केस की समाअत हुई थी, काफ़ी लंबी बहस हुई है, काफ़ी मैंने आपके सामने वो चीज़ें सारी जो है ना
وہ رکھ چھوڑی ہیں. اب آتے ہیں اگلی بات کی طرف، اور بہت ہی اہم بات ہے وہ، اور اس میں اگر آپ کو اندازہ ہو تو آپ سمجھ بھی سکتے ہیں چیزوں کو. سب سے پہلی جو بات میں نے رکھنی ہے، علامہ ناصر صاحب، صحیح ہے نا جی، اور محمود اچکزئی صاحب، دونوں ہی جو ہیں وہ وزیر اعظم میں جو ان ہاؤس کیمرہ بریفنگ ہے شرکت نہ کرنے کا فیصلہ، اور مزید مشاورت کے لیے اپنے چیمبر میں چلے گئے. سینٹ میں اپوزیشن لیڈر علامہ ناصر عباس نے بھی اچکزئی کے فیصلے کی حمایت کی. اور نا جی، اور اپنا جو بات بڑی واضح ہے، عمران خان صاحب کو اڈائیل سے نکال کر بریفنگ کے لیے وزیر اعظم ہاؤس لانے کا مطالبہ کر دیا. اور اس پہ جو ہے نا رانا ثناء اللہ، ٹھیک ہے نا جی، اور اس پہ پھر انہوں نے ہنسی آ گئی. انہوں نے کہا نہ نارمل تیل ہوگا نہ رادہ ناچے گی. اب یہ لیکن ایک بات تو بڑی واضح ہے، عمران خان صاحب کو باہر آ کر بات تو کریں نا یہاں، ورنہ آپ تو کمپرومائز پوزیشن میں موجودہ حکومت نے اگر دیکھا جائے اس نظام کی ساری باتوں کو ایک طرف ہلا کر رکھ دیا ہے. لیکن پارلیمان کا اجلاس ہونا چاہیے، پارلیمان کی بریفنگ ہونی چاہیے، اور پارلیمان میں بیٹھ کر ڈسکس ہونی چاہیے تاکہ لوگوں عوامی نمائندوں کو پتہ ہونا اس حوالے سے. اور دوسری جو بات بڑی عام ہے اور اس میں کردار ہے پاکستانی فوج کا، لا انفورسمنٹ ایجنسی کا، افغانستان کے خلاف جو آپریشن ہے غزو الحق کامیابی سے جاری ہے. افغان طالبان رجیم کے 464 جنگجو، اور اس میں میرا اندازہ کہ اس میں اسرائیلی بھی شامل ہے، جو باقاعدہ جان کے پاکستان کو انگیج کیا، افغانستان کو ادھر ایران کی طرف آگے. پھر آپ نے دیکھا کہ اس بارڈر کے حوالے سے بھی باتیں ہو رہی ہیں کہ وہاں سے بھی ایسی اطلاعات مل رہی ہیں. تو یہ تو ساری باتیں ہیں. اور طالبان کی جو نے 188 چیک پوسٹ تباہ کی، 13 پر قبضہ بھی حاصل کیا، اور 16 اہم مقامات پر افغان طالبان کے زمینی حملے ناکام بنا دی، اور جوابی کارروائی میں 27 حملہ آور مارے گئے. اہم ترین بگرام ایئر بیس پر بھی بڑا حملہ کیا. ایک ایئر کرافٹ ہینگر کی بات ہو رہی ہے، اور 2 ویٹر ہاؤسز تباہ ہو گئے. اور نیو یارک ٹائم نے بھی اپنی رپورٹ میں کی اور سیٹلائٹ تصویریں بھی جاری کی، جبکہ افغان وزارت دفاع نے پاکستانی فضائی حملے کی تصدیق نہیں کی ہے. اچھا، اب یہ جو ایران کے اندر آپ نے دیکھا کہ انہوں نے کیمروں کی مانیٹرنگ کر کے یہ سارا معاملہ آپ دیکھا، تو یہ اسلام آباد کے کوئی ایک سینئر آفیسر یہ شہزاد پراجا صاحب ظاہر کرتے ہیں. وہ کہتے ہیں کہ یہ بریف گیم سافٹ ویئر اسلام آباد سیف سٹی میں جون 2021 سے اکتوبر 2022 تک استعمال ہوتا رہا، اور اکتوبر 2022 کے بعد ایکسٹریم سی استعمال کیا جا رہا ہے جو چہرہ پہچانے کی صلاحیت رکھتا ہے. اور اب یہ جس کمپنی ہواوے نے نصب کیا اور سسٹم کو نادرا سے منسلک کیا، جبکہ بریف گیم کا اصل ہیڈ کوارٹر تل کے قریب واقع ہے. تو یعنی آپ یہ ذہن میں رکھ لیں، آپ کے موبائل لے لیں، کیمراز لے لیں، اس کو کنٹرول کرنے کے لیے وہ لوگ موجود ہیں. آپ فائر وال لگانے کی باتیں کریں، جو مرضی آپ کہتے رہیں، لیکن یہ ساری چیزیں جو ہے نا اب آپ تک آ جانی چاہیے سامنے. امریکی اخبار نیو یارک ٹائم نے جو ایک بات کہی ہے کہ ایران نے مشرق وسطیٰ سے امریکہ کے ساتھ ریڈار سسٹم تباہ کیے، اور سیٹلائٹ تصویر سے امریکی تنصبہ کی تباہی کی تصدیق بھی ہوئی ہے. اور ایران نے امریکی فوج کا کمیونیکیشن سسٹم تباہ کرنے کی کوشش کی. قطر، بحرین، کویت، سعودی عرب، متحدہ عرب امارات میں بھی امریکی تنصیبات کو نشانہ بنایا گیا. اور سینڈ کام جو سارے معاملات کو دیکھتی ہے، اس حوالے سے بات کرنے سے گریز کیا. تاہم بحرین میں امریکہ کا سب سے بڑا ریڈار سسٹم تباہ ہو گیا، اور بحرین میں امریکی ریڈار سسٹم نول آپریشن کی نگرانی کر رہا تھا. اسرائیلی وزیر دفاع نے نئے ایرانی سپریم لیڈر کو بھی قتل کرنے کی دھمکی دے دی ہے. خامنہ کے کسی بھی جانشین کو زندہ نہیں چھوڑیں گے. اسرائیلی وزیر دفاع اسرائیل، اور انہوں نے کہا کہ ایرانی حکومت سے نامزد کردہ ہر نیا لیڈر جو ہمارا نشانہ ہو. یعنی یہ بدماشی نہیں ہے، صحیح ہے نا. اسکواڈ ریٹر کے مطابق آیت اللہ خامنہ کی شہادت نے ایران کو مزید مضبوط اور ناقابل شکست بنا دی ہے، کیونکہ ایرانی عوام اور قیادت اپنے نظریات مقصد کی قربانی کو تیار ہیں. اب یہاں یہ سارے بک صاحب کھڑا ہو چکا ہے، اور یہ گلے کی ہڈی بن چکا ہو، صحیح ہے نا جی. اب یہاں اب آپ ذرا غور کیجئے گا. آخری بات میں آپ کی طرف لے جاؤں. وکٹر گاؤ جو کہ سینٹر فار چائنا اینڈ گلوبل کے نائب صدر ہیں، انہوں نے ڈونلڈ ٹرمپ کی پالیسی پر تنقید کرتے ہوئے کہا کہ ایک شخص کی پوری دنیا کو بڑے خطرے میں ڈال سکتی. تجارتی کشیدگی سے شروع ہونے والا تنازع عالمی جنگ کی شکل اختیار کر چکا ہے، اور چین کی پالیسی واضح ہے کہ وہ پہلے حملہ نہیں کرے گی، لیکن اگر چین پر جنگ مسلط کی گئی تو وہ خاموش بھی نہیں رہیں گے. اور ان کے مطابق چین کے پاس ہائیڈروجن بم اور اس میں جو ہے نا جی بیلسٹک میزائل موجود ہیں جو بہت وقت کم میں دنیا کے کسی حصے کو نشانہ بنا سکتے ہیں. اب یہ ساری باتیں اب ریکارڈ پہ آ چکی ہیں، اس لیے ڈر جاؤ، بیٹھ جاؤ. بات ہو رہی ہے امریکہ کے حوالے سے. اجازت چاہتا ہوں. السلام علیکم، اللہ حافظ. پاکستان زندہ باد.